अस्सलाम अलैकुम। अल्लाह जी ए आ गया जी। मैं हफ्ता हफ्ता खूबसूरत दिन, और दिन भी बड़ा खूबसूरत गुजरा है और अब रात भी बड़ी खूबसूरत गुजर रही है। क्या हाल है? और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? की हाल चाल है सर जी? ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਇਹ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ੇ ਮਜ਼ੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਵੀ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, कुछ दोस्तों के नाम ही लवांगे। तो ये हमारा जो हफ्ते का प्रोग्राम होता है ना, बहुत मज़े का होता है। और सहरी तक तो मैंने जागना है, सुबह संडे है, ठीक है ना। सहरी तक तो जागना है, और जो जो जाग रहे हैं वो हमारे साथ रब्ता कायम करें। अच्छा, कुछ दोस्तों के नाम लेता हूँ, कुछ हो सकता है वक्फे के बाद भी लूँ, तो उसके बाद बातें भी करते हैं। बहुत ज़रूरी बातें हैं, बहुत ज़रूरी सवाल है कि इसका जवाब आपने ज़रूर देना है। अच्छा, कुछ दोस्त जिनको मैं नाम लेना चाह रहा हूँ, मोहसन अली ला के स्टूडेंट हैं लिया से, इनको कानूनी टीवी का सलाम। अमानत अली अवान दुबई से, एजाज़ जोहराबाद से, इनको सबको सलाम। फरहाना रूही इस्लामाबाद से, इनको सलाम। मंसूर ख़ान साहब को लंदन से, इनको सलाम। और शान मानचेस्टर से बहुत बहुत सलाम। गफ़ूर अब्दुल्ला कराची से जी, इनका भी सलाम कबूल करें। गुलजार भट्ट वज़ीराबाद से, इनके दोस्त बाबर पहलवान करमाबाद से, और इनके ही दोस्त हाजी इकबाल यूएसए से। इन्होंने तीनों ने सलाम भेजा है जी आपको, कानूनी टीवी की तरफ से सबको सलाम। नूर अहमद कुरैशी साहब हारूनाबाद से, इनको सलाम। जहांगीर साहब को चकवाल से सलाम। वारिस गिल थाईलैंड से, मुझे बड़े मज़े मज़े के खाने भेज रहे हैं जी थाईलैंड से, तो इनको भी बहुत बहुत सलाम। शुक्रिया सर जी, खाने भेजते रहें। खाना मैं भेजना भी पसंद करता हूँ, वसूल करना भी पसंद करता हूँ। सलीम जोया पाक पतन से, इनका भी सलाम आया है। जुल्फ़कार अमान लाहौर से, इनका सलाम कबूल करें। मुनव्वर शाह साहब का सलाम कबूल करें। अकरम गुज्जर ऑक्सफोर्ड से हमारे दोस्त हैं, इनके पास मैं रह के आया हूँ, इनका बहुत बहुत सलाम। अफजल इंजीनियर टोरंटो कनाडा से, इनका बहुत बहुत सलाम कबूल करें। शाहिद गुलजार क्यानी जेहलम से, ठीक है जी, इनका सलाम। और बशीर क्यानी भतीजा है हमारा रावलपिंडी से, इनका भी सलाम कबूल करें। शुएब मयूद्दीन का सलाम कबूल करें। मूसा गिल कराची से सलाम कबूल करें। माहर तारिक लिया से कहते हैं सर जी दवाइयाँ बहुत महंगी हो गई ने, तो असी दवाई तो बगैर जिंदा नहीं रह सकते हूँ, एडियाँ महंगा हो गई ने, साड़ी आवाज़ उठाओ उठाओ उठाओ। मैं आखा जी बिल्कुल है, मैं खुद दवाई लेके आना है, बहुत महंगी दवाई है, बहुत महंगी दवाई है। सस्तियाँ करो जी दवाइयाँ, सस्तियाँ करो। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं ना, कुछ तो गरीबों के लिए तो हुकूमत मरीम नवाज साहब कर रही है, सबके लिए काम करें। यूनिवर्स प्रोग्राम उसे कहते हैं, पेट्रोल करें सबके लिए सस्ता करें। ये नहीं कि अमीरों के लिए महंगा तो गरीबों के लिए सस्ता, नहीं, सबको एक जैसा करें जी। लो जी, दवाई के बारे में ख़ास तौर पे आरिफ गुज्जर साहब वीर जी का सलाम कराची से कबूल करें। मरियम साहबा का जापान से सलाम और उनकी सेहत की दुआ। मिसेज़ मुश्ताक कराची से 80 साल की हैं, बहुत पैगाम मुसलसल पैगाम भेजती हैं, 80 साल की हैं, इनको आप सब दोस्त इनके लिए दुआ करें। ज़हीर साहब जी वो भी बीमार हैं काफ़ी, कराची से हमें मैसेज भेजते हैं, क्रिकेट टीम जीती है उसकी भी मुबारकबाद दे रहे हैं। माहर मुजाहिद DG खान से जी, ठीक है जी। और नईम साहब फ्रांस से, इनका भी सलाम कबूल करें। अली अहमद साउथ अफ्रीका से सलाम है जी इनको। रहीम बादशाह का ताज़ा ताज़ा भी सलाम आया है दुबई से। मिर्ज़ा ताहिर बेग एडवोकेट मुल्तान से। लगदी है जापान दी लेकिन पिछों है मुल्तान दी, ठीक है जी। ऐते हो गई हैं सर जी गप्पा शप्पा। जिन दोस्तों के नाम लिए हैं वो जिन्होंने सुने हैं वो बताएं किस किस का नाम लिया है उन्होंने अपना नाम, और जिनके नाम लिए हैं वो तो बताएं कि किस किस ने अपना नाम सुना है, और जिनके नाम नहीं लिए वो इंशाल्लाह अगली वीडियो में लेंगे।
اب سر جی آپ سے سوال ہے جی، آپ کو پتہ ہے آج کل ہمارے حالات پاکستان کے انڈیا کے ساتھ تو کبھی بھی ٹھیک نہیں رہے، البتہ آج کل جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے نا یہ افغانستان کے ساتھ حالات ہمارے بہت خراب ہو رہے ہیں، افغانستان کے ساتھ، اور کیفیت بہت خراب ہے۔ آج پھر بلوچستان میں جو ہے وہ دھماکہ ہوا ہے اور بندے ہمارے شہید ہوئے ہیں۔ تو وزیر اعظم نے آج رانا ثناء اللہ کے بقول ہمارے آرمی چیف نے کہہ دیا کہ ہم حالت جنگ میں ہیں، تو حالت جنگ میں پھر سب کچھ جائز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ حالات مزید خراب ہو رہے ہیں، اور اب پھر یہ 31 مارچ تک افغانیوں کو یہاں سے ریکویسٹ کی گئی ہے کہ وہ اپنے ملک واپس چلے جائیں۔ اگر حالات مزید خراب ہوتے ہیں، ہم دعا نہیں کر رہے، اللہ کرے نہ ہو حالات خراب، ٹھیک ہے۔ اگر زیادہ خراب ہو جاتے ہیں اور افغانستان والے کوئی حملہ کر دیتے ہیں، یا بات آگے بڑھ جاتی ہے، یا ہم ادھر کوئی ان کے طالبان کے پیچھے افغانستان جاتے ہیں، تو بات بڑھ جاتی ہے، جنگ لگ جاتی ہے۔ یہ سوال ہے آپ سے۔ تو آج میں شاہد افریدی کا بھی بیان پڑھ رہا تھا، شہر افریدی، وہ کون سا ہے جی اس کا پورا نام، شہریار افریدی کا پڑھ رہا تھا۔ انہوں نے کہا جی افغانستان کی آپ بات کر رہے ہیں، اس کی تقریر تھی، افغانستان ہمارے دل میں ہے، آپ بھول جائیں کہ ہم افغانستان کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ تو میرا یہ سب سے بڑا $1 ملین کا سوال ہے کہ اگر جنگ لڑتی ہے تو ہمارے عمران خان اور پی ٹی آئی والے کس کا ساتھ دیں گے؟ کس کا ساتھ دیں گے جی؟ طالبان کے ساتھ اگر جنگ لگ جاتی ہے افغانستان کے ساتھ، میں کہہ رہا ہوں نہ لگے، نعوذ باللہ، تو کس کا ساتھ دیں گے؟ میرے حساب سے یہ پاک فوج کا ساتھ نہیں دیں گے، یہ پاکستان کا ساتھ نہیں دے۔ اگر میں غلط ہوں تو مجھے بتا دینا کہ وکیل صاحب آپ غلط ہیں، اپنا ویو بھی آپ بتانا۔ یہ طالبان کا ساتھ دیں گے، عمران خان بھی طالبان کے حق میں بیان دے گا۔ آج تک انہوں نے طالبان کے کسی حملے کی مذمت نہیں کی، ابھی جعفر ایکسپریس کی بھی نہیں کی، وہ تو خیر ادھر BLA والے کر رہے ہیں نا، انہوں نے اپنے ادھر بھی نہیں کی۔ تو مجھے تو سر جی یہ حالات ٹھیک نہیں لگ رہے۔ اور آج رانا ثناء اللہ نے بیان دے دی ہے کہ جناب آرمی چیف نے کہا ہے کہ ہم حالت جنگ میں ہیں۔ تو آپ سے یہ سوال ہے، آپ بتائیں کہ عمران خان کس کا ساتھ دے گا؟ مجھے امید نہیں ہے، جتنا میں عمران کو جانتا ہوں مجھے امید نہیں ہے کہ ہماری وہ پاک فوج کا ساتھ دے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، آگے ہمارے ایک خواجہ آصف نے بیان دیا تھا، یہ ہمیں تھوڑا سا سوچنا چاہیے نا، اس کے اوپر سنجیدہ باتوں کے اوپر بھی سوچنا چاہیے نا، کہ انہوں نے کہا جی کہ جو حملے ہوئے ہیں، جو روز دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کے پیچھے انڈیا ہے راہ، اور افغانی اور ایران کا بھی انہوں نے نام لے دیا۔ کیا اتنے محاذ ہم تینوں طرف کھول کے اس کو برداشت کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے ہمیں بھی کوئی فوراً سوچنا چاہیے، ہمیں بھی سوچنا چاہیے، پریشانی والی بات ہے۔ اور رانا صلی اللہ علیہ نے کہا جی کہ عمران خان کہتا ہے کہ میں بڑا پاپولر ہوں، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا جی ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بھی ووٹ ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا جی نواز شریف 92 سے لے کے 22 تک، 1992 سے لے کے 2022 تک اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کی ہے نواز شریف صاحب نے، اور ہمیشہ جیتے ہیں۔ اور عمران خان اب 2 سال سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کر رہا ہے، اس کا ووٹ بینک ہے، لیکن سب سے پاپولر جو لیڈر ہے وہ نواز شریف ہے۔
آپ اس بات کو بھی مانتے ہیں کہ سب سے پاپولر لیڈر جو ہے وہ نواز شریف صاحب ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ بہت بڑا سوال ہے جو میں نے آپ کے اوپر چھوڑا ہے، آپ ضرور اس کے اوپر مجھے بتائیں۔ میں اس مسئلے کو لے کے نا پریشان ہوں، اس لیے آپ کے کومنٹس وغیرہ میں سننا چاہتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ لازمی اس میں میرے ساتھ جو ہے وہ کومنٹس کر کے بتائیں، ٹھیک ہے جی؟ اوکے دوستو، اللہ حافظ۔